नाज़रीन इकराम, एक शख्स था जिसने जिंदगी भर अल्लाह के साथ शिर्क किया। उसके घर में एक बुत मौजूद था जो बुत खानदानी था, यानी उसके बाप दादा परदादा सब के सब उस बुत की पूजा करते चले आए थे। उस बुत का नाम सनम था। वो शख्स खुद भी दिन रात उसी बुत की पूजा करता, अपनी सारी उम्मीदें उसी बुत से वाबस्ता करता। वो माला लेकर उसके नाम का जाप करता, इसी तरह उसी से मन्नतें मांगता, उसी के सजदे करता, उसी से दुआएं करता। एक मर्तबा वो तैयार होकर अपने बुत के सामने माला लेकर बैठा और बुत के नाम का जाप कर रहा था। उस बुत का नाम सनम था। वो या सनम या सनम या सनम की माला फेर रहा था। अचानक या सनम कहते कहते एक बार गलती से उसकी जबान पर या समद आ गया। उसने जैसे ही कहा या समद, अल्लाह की रहमतें पुकार उठी, लब्बैक या अबदी, लब्बैक या अबदी, लब्बैक या अबदी, अल्लाह अकबर। फरिश्तों ने अल्लाह की बारगाह में अर्ज किया, ऐ अल्लाह, इस बंदे ने तुझे नहीं पुकारा है, ये तो मुशरिक है, ये तेरे साथ शिर्क करता है, तेरी दी रोजी खाता है, तुझे रज़्ज़ाक नहीं मानता, तेरी दी जिंदगी जीता है लेकिन तुझे जिंदगी देने वाला नहीं मानता, ये तो बुत की पूजा करता है। ऐ अल्लाह, ये अपने बुत को पुकार रहा था, या सनम कह रहा था, गलती से इसकी जबान पर तेरा नाम आ गया। रब तबारक ताला फरिश्तों से फरमाता है, फरिश्तों, गलती ही से सही आज मेरे बंदे ने मुझे पहली बार पुकारा है। मेरी रहमत ये गवारा नहीं करती कि मेरा बंदा मुझे आवाज दे और मैं उस पर लब्बैक न कहूं। अल्लाह अकबर। नाज़रीन इकराम, आप जरा सोचें, एक बंदा जो कि मुशरिक है, अल्लाह को अल्लाह नहीं मानता, गलती से अल्लाह का नाम लेता है, इस पर भी अल्लाह की रहमतें आवाज देती हैं। हम और आप अल्लाह का कलमा पढ़ने वाले हैं, अल्लाह के प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले हैं, हम तो उनके नाम लेवा हैं। हम भी यकीनन अपने रब को जब दिल से पुकारेंगे, रब की बारगाह में दुआएं करेंगे, अपने गुनाहों पर तौबा करेंगे, अल्लाह की रहमतें बढ़कर हमें भी आगोश में ले लेंगी और अल्लाह ताला हमारे तमाम तर गुनाहों को माफ फरमा देगा। अल्लाह हमारी दुआओं को कबूल फरमाएगा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब अल्लाह का कोई नेक बंदा अल्लाह को पुकारता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत इस पुकार पर एक मर्तबा लब्बैक फरमाता है, लेकिन जब कोई गुनाहगार बंदा, नाफरमान बंदा अल्लाह को आवाज देता है, अल्लाह ताला अपने उस बंदे की पुकार पर 2 मर्तबा लब्बैक फरमाता है। जब सहाबा इकराम ने ये सुना, हैरत से अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये बात क्या हुई? अल्लाह अपने नेक बंदे की आवाज पर एक मर्तबा लब्बैक फरमाता है और जब कोई गुनाहगार पुकारता है अल्लाह 2 मर्तबा लब्बैक फरमाता है। भला ऐसा क्यों? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब नेक बंदा अपने रब को पुकारता है, उसे अपनी नेकियों पर भरोसा होता है। वो जानता है कि मैं अल्लाह का फर्मा बरदार बंदा हूँ, उसे यकीन होता है कि मैं अल्लाह का नेक बंदा हूँ, अल्लाह मेरी आवाज को जरूर सुनेगा, अल्लाह मेरी आवाज पर जरूर लब्बैक फरमाएगा। लेकिन जब अल्लाह का गुनाहगार बंदा अल्लाह को आवाज देता है, वो जानता है मेरे पास कोई नेक अमल नहीं है, मेरे पास कुछ भी ऐसा नहीं है जो मैं अपने रब की बारगाह में पेश कर सकूं। इसलिए अल्लाह तबारक ताला अपने गुनाहगार बंदे की पुकार पर 2 मर्तबा लब्बैक फरमाता है। नाज़रीन इकराम, हमें और आपको चाहिए हम भी अपने रब की बारगाह में रुजू करें, दुआएं करें, तौबा और इस्तग़फ़ार करें। फरमाया गया कि बनी इसराइल में एक नौजवान था जो बड़ा ही गुनाहगार था। उसके गुनाहों से तंग आकर आबादी वालों ने उसे आबादी से बाहर निकाल दिया। वो जंगलों बियाबान की तरफ चला गया जहां उसके साथ कोई भी नहीं था। जब तक उसके पास खाने पीने का सामान मौजूद था, वो इत्मीनान से खाता पीता रहा। लेकिन धीरे धीरे जब उसका तोशा खत्म हो गया तो वो बीमार पड़ गया, उसका जिस्म बहुत कमजोर हो गया। वो जमीन पर गिर पड़ा और अपने रब की बारगाह में आसमान की तरफ मुंह उठाकर अर्ज करता है, ऐ अल्लाह, आबादी वालों ने मेरे गुनाहों से तंग आकर मुझे आबादी से बाहर निकाल दिया। यहाँ मेरा कोई यारो मददगार नहीं है। अब मैं इतना मोहताज और मजबूर हो चुका हूँ कि मेरे जिस्म ने भी मेरा साथ छोड़ दिया। ऐ अल्लाह, यहाँ तेरे सिवा मुझे सहारा देने वाला कोई नहीं है। या अल्लाह, क्या मेरे गुनाह तेरी रहमत पर गालिब आ गए हैं? ऐ अल्लाह,
اگر تو مجھے معاف فرما دے تو کیا بتا تیری عظمت و شان میں کوئی کمی آ جائے گی، اور اگر تو میری پکڑ کرے تو کیا اس سے تیری عظمت و شان بڑھ جائے گی۔ اللہ اکبر۔ اے اللہ میں نے تیرے بارے میں سن رکھا ہے، تو رحمان ہے، تو کریم ہے، تو ستار ہے، تو غفار ہے، تو ایک ماں سے 70 گنا زیادہ اپنے بندوں سے محبت کرنے والا ہے۔ میں جانتا ہوں میں بہت بڑا گناہ گار ہوں، میں بہت بڑا سیاہ کار ہوں، میں نے عمر بھر تیری نافرمانی کی ہے۔ اے اللہ اگر میرے گناہ معافی کے لائق نہیں ہیں تو تو مجھے جہنم میں ڈال دے، اور اگر میرے گناہ معافی کے لائق ہیں مولا تو ستار ہے، غفار ہے، مجھے معاف فرما دے۔ اس طرح سے وہ بندہ مایوس زمین پر پڑا، اپنے رب کی بارگاہ میں دعائیں کر رہا تھا، توبہ اور استغفار کر رہا تھا۔ فرمایا گیا اسی عالم میں اس بندے کے جسم سے روح پرواز کر جاتی ہے۔ اللہ اکبر۔ فرمایا گیا یہاں اس بندے کے جسم سے روح پرواز کرتی ہے، اور وہاں رب تبارک تعالیٰ اپنے نبی موسیٰ علیہ السلام پر وحی نازل کرتا ہے، اے موسیٰ فلاں مقام پر جا، میرے ایک ولی کا انتقال ہو گیا ہے، جا کر اسے اٹھا، اپنے ہاتھوں سے اسے غسل دے، اپنے ہاتھوں سے اسے کفن پہنا، اپنے ہاتھوں سے اس کے دفن کا انتظام کر، اور ہاں جاتے جاتے آبادی میں یہ اعلان کر دینا جو کوئی بھی میرے اس ولی کے جنازے میں شریک ہوگا میں اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دوں گا۔ اللہ اکبر۔ موسیٰ علیہ السلام نے بستی میں اعلان کر دیا، اے بستی والوں اللہ کے ایک ولی کا انتقال ہو گیا ہے، اللہ نے مجھے حکم دیا ہے میں اس کے جنازے کے لیے جاتا ہوں۔ پوری آبادی والے آپ کے ساتھ ساتھ ہو گئے۔ ہم بھی تو دیکھیں وہ اللہ کا ولی کون ہے جس کے تعلق سے اللہ نے خود اپنے نبی پر وحی نازل کی ہے اور غسل اور کفن دفن کا حکم دیا ہے۔ تمام لوگ موسیٰ علیہ السلام کے پاس جب اس مقام پر پہنچتے ہیں تو دیکھ کر حیران رہ جاتے ہیں، یہاں وہی بندہ زمین پر پڑا تھا جس سے بیزار آ کر لوگوں نے اسے بستی سے باہر نکال دیا تھا۔ جب لوگوں کی نظر اس پر پڑی لوگوں نے موسیٰ علیہ السلام سے عرض کیا، اے اللہ کے نبی آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ بندہ اور اللہ کا ولی ہو ہی نہیں سکتا، یہ تو اتنا بڑا گناہ گار و سیاہکار تھا کہ اس کی بدعمالیوں سے تنگ آ کر ہم نے اسے اپنے شہر سے باہر نکال دیا تھا۔ آپ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کا ولی ہے، بھلا وہ کیسے؟ موسیٰ علیہ السلام اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، اے اللہ جس کے غسل اور کفن دفن کے لیے تو نے مجھے بھیجا ہے، جسے تو اپنا محبوب کہہ رہا ہے، یہ لوگ تو کہتے ہیں وہ بڑا گناہ گار تھا، بڑا سیاہکار تھا، پھر آخر کس عمل نے اس کو مقام ولایت تک پہنچا دیا؟ اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے، اے موسیٰ میرے اس بندے نے میری رحمت کو پہچان لیا جب اس کے پاس اس کا اپنا کوئی نہیں تھا، اس نے اپنے گناہوں کے باوجود مجھے آواز دی، میری رحمت کو پکارا ہے۔ اے موسیٰ میں نے نہ صرف اس کے گناہوں کو معاف کیا ہے بلکہ اس کو مقام ولایت عطا کر دیا۔ اللہ اکبر۔ موسیٰ علیہ السلام اس بندے کو اٹھاتے ہیں، آبادی والے بھی ساتھ ساتھ تھے، آپ نے اس کو غسل دیا، اپنے ہاتھوں سے آپ نے کفن پہنایا ہے اور اس کے بعد اس کے دفن کا انتظام کیا۔ ناظرین اکرام آپ سوچیں بنی اسرائیل کا وہ نوجوان گناہگار رب کی بارگاہ میں جب رجوع کرتا ہے اللہ اس کی توبہ قبول فرماتا ہے۔ ہم اور آپ اس نبی کا کلمہ پڑھنے والے ہیں جن کے صدقے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو مقام نبوت عطا فرمایا ہے۔ اگر ہم بھی رب کی بارگاہ میں توبہ کریں گے یقیناً اللہ ہماری توبہ قبول فرمائے گا۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ میرا کریم ہم سب کو گناہوں سے بچنے، زیادہ سے زیادہ نیکیاں کر کے اپنی دنیا اور آخرت کو سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔